कराची में जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट के करीब सिग्नल पर धमाका, 6 अफराद जख्मी, मुतादिद जख्मियों की हालत तशवीशनाक। धमाका एयरपोर्ट से मॉडल कॉलोनी जाने वाले रास्ते पर हुआ। 4 से जायद गाड़ियां तबाह, दरख्तों को आग लग गई। धमाके की आवाज शहर में दूर दूर तक सुनाई गई। गुलशन हदीद, मली डिफेंस, गुलशन गुलिस्तान जौहर, जमशेद रोड साइड, करीमाबाद समेत मुख्तलिफ इलाकों में धमाके की आवाज सुनी गई। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां आग बुझाने में मसरूफ। पुलिस, रेंजर्स और कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों की भारी नफरी ने इलाके को घेरे में ले लिया। वजीर दाखिला सिंध ज़िया लंजार की पुलिस हुकाम को रेस्क्यू का अमल तेज करने की हिदायत। मैं पूछा हूँ आईजी साहब ये है कौन, डायरेक्ट फायरिंग की है और धावा बोल दिया। आईजी साहब ने उसके बाद शीशे तोड़ना शुरू कर दिए। केपी हाउस पे अभी तक पते बिठाए हुए हैं। 24 घंटे गुमशुदा रहने के बाद वजीर आला केपी अली अमीन गंडापुर की अचानक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में एंट्री। केपी असम्बली पहुंचकर खिताब में कहा, मैं केपी हाउस में ही था, 4 छापे मारे गए। आईजी ने अब तक केपी हाउस में बंदे बिठा रखे हैं। केपी हाउस पर धावा बोला गया, शेलिंग और फायरिंग की गई। मैं 3 बंदों के साथ केपी हाउस से निकला, अकेला 12 जिले क्रॉस करके असेंबली पहुंचा हूं। मैं सिर्फ अली अमीन नहीं, सूबे के अवाम का मैंडेट हूं। मुझे थ्रेट्स हैं, कुछ हो जाता तो कौन जिम्मेदार होता। आईजी इस्लामाबाद मुआफ़ी मांगे वरना FIR दर्ज कराएंगे। अली अमीन गंडापुर ने कहा, PTI को ख़त्म करने के लिए सब इकट्ठे हुए और हम पर हमला किया। हमें रोकने की कोशिश की गई लेकिन डी चौक पहुंचे। हमारे काफिले पर हज़ारों शेल बरसाए गए, फिर भी हम पहुंचे। हमें जलसा करने की इजाज़त नहीं। क्या ये मुल्क किसी के बाप का है? बानी PTI पूरी कौम की जंग लड़ रहे हैं। स्पीकर केपी असम्बली ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और दीगर अरकान के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किए थे। पुलिस ने रेड किया था, उस टाइम पे पता चल गया था वो निकल गए थे। कल सारा दिन चला गया जी, वो तो गिरफ्तार है। सामने आज वो वीडियो रिलीज़ की, जिस वीडियो में हमने कहा कि ब्लू कुर्ता शलवार में निकला, वही कुर्ता शलवार पहन के निकला हुआ है कि नहीं, तो वही कंफर्म किया कि वही कुर्ता शलवार में निकला। जब पुलिस ने छापा मारा तो तब गंडापुर निकल गए थे। नाकाबंदी के बावजूद गंडापुर निकल गए थे। हमने वीडियोस रिलीज कर दी। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा इनकी कोशिश थी धरना दें, किसी तरह कोई लाश मिले ताकि ये इस पर अपनी सियासत चमकाएं। इनके अज़ाइम पूरे नहीं हुए। PTI की क़यादत मुस्तक़बिल में सिर्फ कारकुनान को जेल भिजवाएगी। इनकी क़यादत जलसे का टाइम देकर खुद घरों में बैठी रहती है। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी कहते हैं, अली अमीन ने खुद साख्ता रुपोशी इख्तियार की हुई थी। तहरीक इंसाफ मुल्क दुश्मन पार्टी है। PTI चाहती थी कि लाशें गिरें और इस पर सियासत करें। ये लोग चाहते हैं KP और पंजाब की पुलिस आपस में टकराए। खुद भाग कर KP हाउस चले गए, वहां से राह फरार इख्तियार की। आप वहां पे नमूदार हो गए KP असेंबली के अंदर। ये ड्रामा क्यों रचाया गया? पूछना चाहता हूँ, जो अगवा हुए थे वजीर आला, वैसे अगवा होते हैं कि अपनी असेंबली के अंदर निकल आए। अली अमीन गंडापुर की गुमशुदगी का ड्रामा क्यों रचाया गया? क्या वजीर आला ऐसे अगवा होते हैं कि जो फिर अपनी असेंबली में निकल आए? PTI का मंसूबा था कि मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार किया जाए। वफाकी वजीर इत्तलात तथा तारड़ कहते हैं, इंतहाई गैर जिम्मेदार शख्स अली अमीन गंडापुर ने न सिर्फ अमन व अमान के साथ खिलवाड़ किया बल्कि मुल्क का तशख़्ख़ुस ख़राब करने की कोशिश भी की। गंडापुर अपने कारकुनान को छोड़कर भाग गए थे। मुल्क में अली अमीन गंडापुर के अगवा की मुहिम चलाई गई। जो हुकूमत कह रही थी वो सच साबित हुआ। हमेशा कहता हूँ कि खोदा पहाड़ और निकला चूहा। तहरीक इंतशार का असल चेहरा पूरी कौम ने देख लिया। कल रात को बता दी थी अपने ट्वीट से कि गंडापुर साहब जैसे डिक्की में गए, KP के हाउस इस्लामाबाद के पीछे उमर अयूब साहब का घर है, उन्होंने भी इतराफ कर लिया। अब आप कौम को क्या बताना चाहते हैं? और वो तजियादिगार और वो PTI के ओहदेदारान जो इदारों पे ये घिनौना इल्जाम लगा रहे थे कि अगवा कर ली है, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी? कल रात को ही बता दिया था कि अली अमीन गंडापुर कैसे इस्लामाबाद से निकले। फैसल वाडा की AR1 न्यूज़ से गुफ्तगू, कहा KP हाउस इस्लामाबाद के पीछे उमर अयूब का घर है। इदारों पर अगवा का इल्जाम लगाने वालों का मुंह काला हो गया। आगे जो जो कहूँगा वो भी सब सच साबित होगा।
हैट कैट और रैट वाला मामला अब नहीं चलेगा। हुकूमत कैट और रैट बनकर नहीं चल सकती, इन्हें खड़ा होना पड़ेगा। गंडापुर के लिए 24 घंटे तक गलीज मुहिम चलाई गई। उमर अयूब और दीगर ओहदेदारान ड्रामा कर रहे थे, वो क्या मुंह दिखाएंगे। बच्चों को आप फिर लावारिस छोड़कर डिग्गी में छुपकर चले गए। वो अली अमीन गंडापुर नहीं, मैं था। पुलिस की जारी वीडियो के बाद पख्तूनख्वा के वजीर का बयान सामने आ गया। कहा, पुलिस की जारी वीडियो में अली अमीन गंडापुर नहीं बल्कि मैं हूँ। सीसीटीवी में केपी हाउस इस्लामाबाद से वजीर आला नहीं, मैं निकल कर जा रहा हूँ। केपी हाउस पर पुलिस आने के बाद मैं निकल गया था। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में अली अमीन गंडापुर की मुबैना गुमशुदगी और केपी हाउस वाक़े के खिलाफ करारदाद मंजूर। इजलास शुरू होते ही गैलरी में मौजूद पीटीआई कारकुनान की नारेबाजी। स्पीकर ने चीफ सेक्रेटरी और आईजी पख्तूनख्वा को कल तलब कर लिया। वजीर आला के प्रिंसिपल सेक्रेटरी की भी तलबी। स्पीकर का कहना था, हुकाम कल पेश होकर बताएं वजीर आला से मुताल्लिक क्या इक़दाम किए गए। वजीर कानून खैबर पख्तूनख्वा ने कहा, वजीर आला की गुमशुदगी इंतजामी सतह पर खत्तो किताबत का ना होना चीफ सेक्रेटरी की नाकामी है। वफाकी वजीर दाखिला और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को चाहिए सूबाई हुकूमत को आगाह करें। एडवोकेट जनरल केपी शाह फैसल ने ऐवान को बताया, केपी हाउस इस्लामाबाद खैबर पख्तूनख्वा की मिल्कियत है। उसकी हैसियत ऐसी है जैसे मुल्कों के सफारत खानों की होती है। कोई भी इजाज़त के बगैर दाखिल नहीं हो सकता। सूबाई वजीर डॉक्टर अमजद अली ने कहा, अगर वजीर आला महफूज नहीं तो 24 करोड़ अवाम कैसे महफूज होंगे। सूबे के वजीर आला लापता हैं और कोई कुछ बताने को तैयार नहीं। स्पीकर वजीर आला को 24 घंटे में बाजियाब करने की रूलिंग दें। ये एहतजाज नहीं, इस्लामाबाद पर हमला था। हमले की क़यादत वजीर आला केपी कर रहे थे। ये इस्लामाबाद में जहां भी छुपते हैं हम वहां तक जा रहे हैं। किसी को हम खराब करने की इजाजत नहीं देंगे। आईजी इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, इस तखरीब कारी में खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी वसाइल इस्तेमाल किए गए। केपी के हाजिर सर्विस पुलिस एहलकार भी एहतजाज में शरीक थे। हमारा एक जवान शहीद, 31 जख्मी हुए। पुरतशद्दुद एहतजाज करने वालों के खिलाफ 10 FIR दर्ज की है। 120 अफगान शहरियों समेत 878 मुजाहिन को गिरफ्तार किया। इस्लामाबाद पुलिस के शहीद कांस्टेबल अब्दुल हमीद शाह की नमाज जनाजा डी चौक पर अदा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी, आईजी इस्लामाबाद, आईजी पंजाब समेत अफसरान और एहलकारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। पुलिस के दस्ते ने सलामी दी। सियासी मुखालिफिन को पाकिस्तान की मईशत में बेहतरी हजम नहीं हो रही। पाकिस्तान की तरक्की में रख ना डालना चाहते हैं। किसी को गैर कानूनी तौर पर अदम इस्तेहकाम पैदा नहीं करने देंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, इस्लामाबाद पर धावा नाकाम बनाने में इस्लामाबाद पुलिस ने शानदार किरदार अदा किया। पाक फौज, पंजाब पुलिस और रेंजर्स के दस्तों ने भी कलीदी किरदार अदा किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, कांस्टेबल हमीद शाह अवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए शहीद हुए। कांस्टेबल हमीद शाह शहीद की कुर्बानी कौम हमेशा याद रखेगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वज़ीर आज़म को इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म ने कहा, इस्लामाबाद के शहरियों के जानो माल की हिफाजत को यकीनी बनाया गया। पाकिस्तान में होने वाली बैनुल-अक़वामी तक़ारीब मामूल के मुताबिक होंगी। वज़ीर दाखिला की वज़ीर आला केपी की गुमशुदगी पर लाइलमी ड्रामे के सिवा कुछ नहीं। बैरिस्टर सैफ का कहना है, केपी हाउस में तोड़ फोड़ के सबूत हैं। वज़ीर आला को जबरदस्ती हिरासत में लिया गया। केपी हाउस में भारी अक्सरियत से मुंतखब वज़ीर आला पर हमला फेडरेशन पर हमला है। केपी हाउस में तोड़ फोड़ की मरम्मत नहीं होगी बल्कि तालिब इल्मों के लिए महफूज किया जाएगा। वज़ीर आला की जबरी गुमशुदगी से SEO गैर मुल्की मेहमानों को क्या पैगाम मिलेगा। गैर मुल्की मेहमान क्या सोचेंगे कि पाकिस्तान में कैसी जमहूरियत है। मुंतखब वज़ीर आला की जबरी गुमशुदगी केपी अवाम के मैंडेट की तौहीन है। एहतजाज की आड़ में तशद्दुद और दहशतगर्दी की इजाज़त नहीं, मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का दो टोक ऐलान। कहा, तशद्दुद दहशतगर्दी का रास्ता इख्तियार करने वालों से कोई रियायत नहीं होनी चाहिए। तहरीक इंतशार मुसल्लह जत्थे की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। नाम निहाद एहतजाज की वजह से कारोबार मुतासर, शहरी परेशान हुए।
عوام کی حفاظت پر متعین پولیس اہلکاروں پر تشدد کون سی سیاست ہے؟ عوام پوچھتے ہیں کیسا پرامن احتجاج ہے کہ سینکڑوں اہلکاروں کو حملے کر کے زخمی کر دیا گیا؟ مریم نواز کا اسلام آباد میں کانسٹیبل کی شہادت پر اظہار افسوس، شہید عبدالحمید شاہ کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کیا۔ پنجاب میں بانی پی ٹی آئی سمیت کئی رہنماؤں کے خلاف مقدمے درج، راولپنڈی کے تھانہ نصیر آباد میں بانی پی ٹی آئی کے خلاف مقدمہ درج، دہشت گردی کی دفعات شامل، لاہور میں 20 مقدمہ درج، بانی پی ٹی آئی علی امین گنڈاپور، علیمہ خان، عظما خان، حماد اظہر بھی نامزد۔ پی ٹی آئی احتجاج کے دوران کاریہ سرکار میں مداخلت اور جلاؤ گھراؤ کا الزام، تھانہ ٹیکسلا میں بھی مقدمہ درج، راجہ بشارت سمیت 105 رہنما اور کارکن نامزد۔ مقدمے کے مطابق پی ٹی آئی کارکنان نے سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا اور شیل چھینے، کارکنوں کے پاس ڈنڈے، پیٹرول بم اور پتھر تھے۔ علیمہ اور عظما خان کا تھانہ کوسار میں درج مقدمے میں 1 دن کا جسمانی ریمانڈ منظور، سینئر رہنما اعظم سواتی کو بھی گرفتار کر لیا گیا۔ کے پی حکومت کا احتجاج کے لیے سرکاری وسائل کا استعمال، وفاقی حکومت انکوائری کرے گی۔ ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ رفعت مختار کی سربراہی میں کمیٹی قائم، انکوائری کمیٹی 7 روز میں اپنی رپورٹ حکومت کو پیش کرے گی۔ کمیٹی سرکاری وسائل کے استعمال کرنے کا حکم دینے والے کا تعین کرے گی۔ سرکاری ملازمین کے ملوث ہونے اور ناجائز حکم ماننے والوں کا بھی تعین کیا جائے گا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں زندگی معمول پر آ گئی، موبائل فون سروس بحال۔ ڈپٹی کمشنر راولپنڈی کے مطابق اندرون شہر تمام رکاوٹیں اور کنٹینرز ہٹا دیے گئے، مری روڈ اور اطراف کے راستے ٹریفک کے لیے کھول دیے گئے، فیض آباد سے بھی کنٹینر ہٹا دیے گئے۔ اسلام آباد پشاور M1 موٹر وے اور اسلام آباد لاہور M2 موٹر وے بھی ٹریفک کے لیے کھول دی گئی۔ لاہور کے داخلی اور خارجی راستوں سے بھی کنٹینرز ہٹا دیے گئے، ٹریفک معمول کے مطابق رواں دواں۔ وفاقی حکومت نے پشتون تحفظ موومنٹ پر پابندی عائد کر دی۔ وزارت داخلہ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جس میں کہا گیا پی ٹی ایم ملک میں امن و سیکیورٹی کے لیے خطرہ ہے۔ حکومتی وفد کی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی سربراہی میں مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ آمد، ملاقات میں خواجہ سعد رفیق، نیت بخاری، نوید قمر، شیریں رحمان شامل تھے۔ ملاقات کے بعد اسحاق ڈار نے کہا مولانا فضل الرحمان کو فلسطین پر APC کی دعوت دینے آئے تھے، کل فلسطین سے اظہار یکجہتی کے لیے سیاسی جماعتیں اکٹھی ہو رہی ہیں۔ ایوان صدر میں وزیر اعظم اور صدر مملکت کی میزبانی میں سیاسی جماعتوں کا اجلاس ہوگا۔ غزہ پر اسرائیل کی وحشیانہ بمباری کو 1 سال، کل حکومتی سطح پر یوم یکجہتی فلسطین منایا جائے گا۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کی میزبانی میں مشرق وسطیٰ پر آل پارٹیز کانفرنس ہوگی۔ آل پارٹیز کانفرنس میں ملک بھر کی سیاسی قیادت شریک ہوگی۔ مقصد فلسطین کے مظلوم عوام کے ساتھ یکجہتی کا پیغام دینا ہے۔ APC میں بلاول بھٹو، حافظ نعیم، مولانا فضل الرحمان، محمود اچکزئی سمیت PTI اور MWM کی قیادت کو بھی مدعو کیا جائے گا۔ اسرائیل سب سے بڑا دہشت گرد ہے، اس کی پشت پناہی کرنے والا امریکہ بھی بڑا دہشت گرد ہے۔ فلسطین کے مجاہدوں، تم بہت بڑی طاقت سے لڑ رہے ہو۔ ملین مارچ پوری امت کی جانب سے اظہار یکجہتی ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کراچی میں الاقصی ملین مارچ سے خطاب، کہا 43,000 لوگ غزہ میں شہید ہو چکے، ان میں 30,000 سے زائد عورتیں اور بچے ہیں۔ مسلمان ممالک اپنا کردار ادا نہیں کر رہے۔ بلاول بھٹو اور وزیر اعظم شہباز شریف سے غزہ پر APC بلانے کا کہا، انہوں نے اس کو منظور کیا، جس کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اسرائیل کا بیروت پر بڑا حملہ، متعدد عمارتیں ملیامٹ۔ اسرائیلی حملوں کے بعد سے اب تک گزشتہ رات بدترین رات تھی۔ لبنان کے مختلف علاقوں میں دھماکے ہوتے رہے۔ وحشیانہ حملوں سے 24 گھنٹے میں 23 شہری شہید، 90 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ حزب اللہ نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے اسرائیلی شہر کریات شمونہ اور حیفا پر درجنوں راکٹ برسا دیے، جس سے کئی مقامات پر آگ لگ گئی۔ حزب اللہ نے سرحدی جھڑپوں میں 25 اسرائیلی فوجی افسروں اور اہلکاروں کو ہلاک اور 123 کو زخمی کرنے کا دعویٰ کیا ہے، جس پر اسرائیل کا ابھی تک کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ اسرائیل پر کامیاب میزائل حملوں کا انعام، ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے ایرو اسپیس ڈویژن کے کمانڈر امیر علی حاجی زادہ کو فتح کے نشان سے نواز دیا۔ یہ تمغہ اعلیٰ ترین فوجی اعزازات میں سے ایک ہے جو فوجی کامیابیوں کے لیے دیا جاتا ہے۔
برطانیہ سے امریکہ تک مظلوم فلسطینیوں کے لیے احتجاج، غزہ جنگ فوری بند کرنے کا مطالبہ۔ نیو یارک اور واشنگٹن میں ہزاروں افراد نے ریلی نکالی۔ لندن میں فلسطین کی حمایت میں بڑا مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے اسرائیلی وزیراعظم کو جنگی مجرم قرار دیا۔ میڈرڈ میں مظاہرین کا کہنا تھا یورپ قاتل اسرائیل کو سپورٹ کر رہا ہے۔ اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی فوری بند کرنے کا مطالبہ۔ چلی میں غزہ میں شہید بچوں کی یاد میں مارچ کیا گیا۔ شرکا کا کہنا تھا اسرائیل خطے کا سب سے بڑا دہشت گرد ہے۔ غزہ میں بچوں پر اسرائیلی بمباری کی عکاسی بھی کی گئی۔ صدر آصف علی زرداری کی فیصل آباد میں شہید لیفٹیننٹ کرنل محمد علی کی رہائش گاہ آمد۔ شہید کو خراج عقیدت، اہل خانہ سے تعزیت۔ کہا پوری قوم شہداء اور ان کے خاندان کی قربانیوں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتی ہے۔ لیفٹیننٹ کرنل محمد علی شمالی وزیرستان میں شہید ہوئے تھے۔ آئی سی سی ویمنز T20 ورلڈ کپ میں پاک بھارت ٹیموں کا ٹکراؤ، 106 رنز کے تعاقب میں بھارت کی بیٹنگ جاری۔ شیفالی ورما 32، جمیمہ 23، سمرتی 7 اور رچا بغیر کوئی رن بنائے آؤٹ ہو گئی۔ پاکستان نے پہلے کھیل کر 8 وکٹوں پر 105 رنز بنائے تھے۔ ندا ڈار 28، منیبہ علی 17 اور اروپ شاہ 14 رنز بنا کر نمایاں رہی۔ تمام میچ پاکستان نے انگلینڈ کے خلاف پہلے ٹیسٹ کے لیے ٹیم کا اعلان کر دیا۔ کپتان شان مسعود کہتے ہیں کوشش ہوگی میچ کے 5ویں دن بھی بہترین کرکٹ کھیلیں۔ عامر جمال کی شمولیت سے ٹیم کو فائدہ ہوگا۔ انگلش کیپٹن لالی پاپ نے کہا پاکستان مشکل ٹیم ہے، بہترین پرفارمنس دینے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے پاس اچھے اسپنرز موجود ہیں۔ پاک انگلینڈ ٹیسٹ سیریز کی ٹرافی کی رونمائی کر دی گئی۔ 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز کا آغاز کل سے ہوگا۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں، آزاد کشمیر میں بھی بادل برسے۔ محکمہ موسمیات کی بارش کا سلسلہ 8 اکتوبر تک جاری رہنے کی پیش گوئی۔ کراچی میں گرمی کی لہر، منگل کو درجہ حرارت 38 ڈگری تک جانے کا امکان۔